अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आपके हस्ब हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही हैं नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इससे पहले कि हमारे एंकर जनाब जुनैद साहब शो शुरू करें, मैं थोड़ी सी वजाहत चाहता हूं, चूँकि आपकी तरफ से आप जैसे ही हमारे एक प्यारे व्यूअर ने इंग्लैंड से मुझे एक SMS करके तो परेशान किया हुआ। मैं यार अपनी परेशानी पहले ख़त्म कर लूँ। आपकी बड़ी मेहरबानी, आप भी यार इस परेशानी में मेरा साथ दें। अपना जुनैद साहब, ये एक शो में पिछले दिनों आपने जिक्र किया झांसी की रानी का। लंदन से एक बच्चे ने मुझे SMS किया, शहीद उस बच्चे का नाम था। उसने कहा कि भाई जी बात सुनो, आपने ये जो झांसी की रानी है उसको एक हीरो के तौर पे पेंट किया है, हीरोइन कह लो चलो, मगर हमने तो ये पढ़ा हुआ कि ये एक अजीब सी औरत सी, बड़ी लड़ाका सी और ये वो, और ये जो झांसी की रानी है ये बदअमनी और दहशत की अलामत थी। उस बच्चे ने, शहीद ने कहा कि अंकल ये देखे तारीख को मसख करके ना सुनाया करें। ये जैसे हम लोग अपने बच्चों को कहते हैं जी कि ये जो पाकिस्तान हिंदुस्तान की 65 की जंग हुई थी, ये जंग पाकिस्तान जीत गया था, हालांकि पाकिस्तान हार गया था। फिर कहता है जी दूसरी उस बात में हम बात गलत जो कहते हैं, हम कहते हैं जी कि इंडिया ने पहले हमला किया था, जबकि वो इंडिया वाले ये तारीख पढ़ाती हैं जी कि पाकिस्तान ने पहले पंगा लिया था, इसलिए ये जंग हुई थी। तो वो कहता है कि ये आप रिसर्च करके तारीख पे तो फिर पेश किया करें, हमें डबल माइंडेड ना किया करें, हमारे जहनों को उलझाएं ना, आपकी मेहरबानी। सीधी सीधी बात है, तारीख के हमेशा दो रुख हुआ करते हैं, ख़ास तौर पे जब आप स्कूलों के बच्चों को तारीख पढ़ाते हैं। ये सिर्फ सईद साहब का अलमिया नहीं है, हमारे यहाँ भी ऐसे दानिश्वरों की कोई कमी नहीं है जो ये कहते हैं कि हम अपने तालिब इल्मों को गलत तारीख पढ़ा रहे हैं। अच्छा। और तारीख की जो हकीकतें हैं उनसे दूर लेके जा रहे हैं, और हम जो अपने जिन शख्सियात को हीरोज़ के तौर पर बच्चों से इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं वो हीरोज़ नहीं है, वो दरअसल विलन है। वो बड़े बदमाश किस्म के लोग थे, बड़े जालिम थे, गासिब थे, और उनको इसी रूप में पेश किया जाना चाहिए। ऐसे लोगों की हमारे यहाँ भी कमी नहीं है। लेकिन बात यह है कि जब भी आप बच्चों को तारीख पढ़ाते हैं, खास तौर पर मैं बच्चों को तारीख पढ़ाने की बात कर रहा हूँ, बच्चों को जब तारीख पढ़ाते हैं तो हमेशा उनको हीरो वर्शिप की तरफ लेके आते हैं। ये फितरत होती है हर कौम में, सिर्फ पाकिस्तान, हिंदुस्तान या बरतानिया की बात नहीं है, कोई भी तुम कौम उठा के देख लो। अच्छा, अमेरिका में क्या, अमेरिका में जो निसाब तालीम है वहां पर बच्चों को यह पढ़ाया जाता है कि उन्होंने रेड इंडियंस के साथ क्या किया था? नहीं। अमरीकी निसाब तालीम में अमरीकियों को यह बताया जाता है कि वियतनाम में उन्हें किस कदर बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा था। बताओ। तो आपका मतलब है फिर दो तरीके छापनी चाहिए, कि बड़ों के पढ़ने के लिए, बच्चों के पढ़ने के लिए? नहीं, बात यह है कि जो ही तालिब इल्म यानी मनाजिल तय करता है तरक्की की, मजीद वो खुद रिसर्च करता है, उसके सामने कई नई चीज़ें, नए हकायक जो होते हैं वो सामने आते हैं, उससे वो खुद फिर नतीजा अखज़ करता है। लेकिन बचपन में तारीख पढ़ाना यानी बच्चों को उनको हीरोज़ देना, हमारे यहाँ तो ये भी कहा जाता है और बाकायदा तज़हीक का निशाना बनाया जाता है। और फलां कोई गैरत और हमीयत की बात करे तो ये कहता है ओ जी ये जो नसीम हिजाज़ी के नावल पढ़ने वाली कौम है। मैं ये समझता हूँ कि नसीम हिजाज़ी की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, बहुत बड़ा एहसान है पाकिस्तान की कौम पर कि उसने, नसीम हिजाज़ी ने सही मायनों में कौम के सामने उसके हीरोज़ रखे हैं जो हीरोज़ होने चाहिए हमारे, उनके बारे में कीड़े निकालना। अब इन लोगों की ख्वाहिश ये है कि हम बच्चों को मैट्रिक से पहले ही जो अपनी तारीख के गंदे पोतड़े हैं वो सरेआम धोना शुरू कर दें। यानी उनकी कतई तौर पर यह ख्वाहिश नहीं है कि हम तारीख के दरीचों से जो रोशन दिए हैं वो बच्चों के सामने रखें, उनकी ये ख्वाहिश नहीं है। पूरी दुनिया में हालांकि ऐसा ही होता है, लेकिन उनकी ख्वाहिश है कि नहीं, हम अपने बच्चों को बचपन में बता दें कि हम एक नाकाम कौम के फर्द हैं और तरक्की का कोई दूर दूर तक इम्कान नहीं। मतलब गलत कौम में हम पैदा हो गए हुए हैं, हम लोग जो है वो तरक्की कर ही नहीं सकते, ना ही इधर खुशहाली आनी है, चूंकि ये लोग ही बड़े गंदे हैं, इसलिए शुरू से ही, बचपन से ही लोग ये सोचना शुरू कर दे हमारी अगली नस्ल के जी बस बड़े होना है और अमेरिका का या बरतानिया का वीजा लगा के तो यहाँ से दौड़ जाए। हाँ बिल्कुल। अच्छा, तुम्हें पता 2008 में एक अमेरिकी मुसन्निफ है जेम्स लोइन, उसने एक किताब लिखी थी लाइज माय टीचर्स टोल्ड मी।
وہ جھوٹ جو میرے اساتذہ نے مجھے بتائے ہیں. اور یہ بیسٹ سیلر کتاب تھی, لاکھوں کی تعداد میں کتاب فروخت ہوئی تھی. اس میں جیمز لوئن نے ان 12 تاریخی حقائق کا ذکر کیا تھا جو اس کے مطابق بچپن میں اسے پڑھائے گئے تھے, لیکن یہ تمام وہ حقائق تھے جو حقیقت سے دور دور تک رتی برابر بھی لگا نہیں کھاتے تھے. بس اس نے کہا کہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ مجھے یہ پڑھایا ہی نہیں گیا کہ امریکہ نے جاپان میں ناگاساکی اور ہیروشیما پر ایٹم بم پھینک کر انسانیت پر کتنا بڑا ظلم کیا تھا, بلکہ مجھے یہ پڑھایا جاتا رہا تھا کہ وہ جنگ ختم کرنے کا واحد طریقہ یہ تھا کہ وہاں پر ایٹم بم پھینک دیا جائے. فٹے منہ. میرا مطلب ہے کہ یہ جو جرمنی والے ہیں یہ بھی کبھی نہیں اپنے بچوں کو کہیں گے کہ ہٹلر نے کتنے کتنے ظلم ڈھائے ہوئے. تو برطانیہ کی مثال لے لو, برطانوی بچوں کو یہ پڑھایا جاتا ہوگا, بلکہ برطانوی بچے کیا وہاں کے یونیورسٹی کے طالب علموں کو بھی یہ پڑھایا جاتا ہوگا تاریخ میں کہ ہم نے سامراجی دور میں برطانیہ نے جب اس کی حکومت پاکستان ہندوستان سے لے کر برما تک قائم تھی تو اس نے کس طرح اس سرزمین پر قبضہ کیا, کس طرح فراڈ کیا, کس طرح ایسٹ انڈیا کمپنی تجارت کے لبادے میں آئی اور یہاں کی مالک بن بیٹھی تھی, کس طرح انہوں نے یہاں پر میر جعفر میر صادق پیدا کیے, یہ تو کبھی نہیں بتایا جاتا. کس طرح انہوں نے یہاں کے وسائل کو بھمبوڑا تھا, یہ بتایا جاتا ہے کہ ہم نے یہاں پر بے پناہ ترقیاتی کام کروائے, ہم نے اتنے میل لمبی یہاں پر ریلوے لائن بچائی. لیکن ریلوے لائن کیوں بچھائی؟ اس لیے بچھائی تھی کہ یہاں کے وسائل کو اکٹھا کر کے واپس انگلستان لے جایا جا سکے. یہ نہیں بتایا جاتا. تاریخ تو اسی طرح سکھائی جاتی ہے بچوں کو. تاریخ بتانے کا ایک مقصد ہوتا ہے. کسی یورپی ملک کو اٹھا کے دیکھ لو, کبھی وہ یہ نہیں بتائیں گے کہ ہم نے یہاں پر کتنے 100 سال تک سیاہ فام باشندوں کے ساتھ کس قدر بھیانک مظالم روا رکھے تھے. کسی یورپی ملک کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لو, وہاں پر بچوں کو یہ نہیں پڑھایا جاتا ہوگا. یہ برطانیہ نے ادھر ریلوے لائن بچھائی اسی لیے تھی. مجھے بھی ایک بزرگ نے بتایا تھا کہ اس لیے ریلوے لائن بچھائی تھی کہ ادھر سے سارے وسائل لٹ کے وہ اپنی طرف لے گئے تھے اسی ریلوے لائن کے ذریعے. یہ ہمیں نہیں بلور صاحب بدلہ لے رہے ریلوے سے, یہ اصل میں انگریز سے بدلہ لے رہے ہیں بلور. جی اور ہم پر یہ اپنی مرضی تھوپی جاتی ہے کہ جناب ہم اپنے پرائمری اسکول کے بچے کو یہ بتانا شروع کر دیں کہ اورنگزیب عالمگیر جو تھا وہ ایک غاصب شخص تھا, محمود غزنوی ایک ظالم آدمی تھا, اور ٹیپو سلطان کے کردار میں سے کیڑے نکالنے شروع کر دیں. یہ ہم پر فرض ہے. پوری دنیا جو ہے وہ سچائی کا منبع بنی ہوئی ہے اور صرف ہم اپنے بچوں کو غلط تاریخ پڑھا رہے ہیں. اور یار ہمارے ہاں تو نئی نسل میں اس قدر الجھن پیدا کر رہے ہیں, اتنا اس کو کنفیوز کر رہے ہیں کہ بھائی جی یہ جو قرارداد پاکستان تھی وہ 23 مارچ کو پیش ہوئی تھی, منظور 24 مارچ کو ہوئی تھی. لو آپ لوگ 23 مارچ کیوں مناتے ہیں؟ پھر ادھر سے کہنا شروع ہو جاتے ہیں جی کہ آپ لوگ بھی انڈیا کے ساتھ ہی 15 اگست کو یوم آزادی کیوں نہیں مناتے؟ بھئی کیا تکلیف ہے آپ کو اگر ہم 14 اگست کو منا رہے ہیں تو جانے دے خدا کے واسطے. 15 اگست کو آپ کو درزی نے سوٹ نہیں دیا ہوتا, اس لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ 15 کو منائیں جی, 14 کو میرا سوٹ نہیں ملا. اس لیے میرا خیال ہے کہ اس پہ بحث نہیں کرنی چاہیے. کوئی بھی آدمی جو ہے وہ ایک قوم کا ہیرو ہوتا ہے تو دوسری قوم کا ویلن ہوتا ہے. وہ بڑی مشہور مثال ہے یار پانی کے گلاس کی. آدھا گلاس پانی جو ہوتا ہے وہ ایک شخص کے لیے آدھا گلاس خالی ہوتا ہے, دوسرے کے لیے آدھا گلاس بھرا ہوتا ہے. بالکل. ناظرین یہاں میں لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.